इस टाइम हम खड़े हैं लेडी फिंगर के खेत में, यानी इसको कहा जाता है उर्दू में भिंडी। अगर आप भिंडी को देखेंगे तो यहाँ की एक बड़ी मशहूर सब्जी है हमारे खैबर पख्तूनख्वा की, लेकिन अगर आप देखते हैं तो लोग, कोई ज़मींदार उनको चुनने के लिए आता नहीं है। इसकी वजह क्या है कि यहाँ पे जो फसल हम लोग काश करते हैं, हमारे ज़मींदार भाई काश करते हैं, वो मंडी में जाके फिर उस तरह का पैसा बनाते नहीं हैं। हमारे पास यहाँ लोकल मंडी है, सब्ज़ी मंडी पेशावर के पास है, चमकनी में है, तारुजबा में है, वहाँ पे जो भाई लेके जाते हैं सब्ज़ी तो वहाँ पे उस तरह का रेट बनता नहीं। और यहाँ तक हालात आ जाते हैं कि जो लोग इनके चुनाई के लिए मजदूर लगाते हैं वो अपने मजदूर का खर्च भी पूरा नहीं करते, तो मजदूर का खर्च जब पूरा ना हो तो फिर लोग क्या करते हैं, ज़मींदार का जो है ना हौसला टूट जाता है। इसी तरह अगर आप दूसरी साइड पे देखेंगे तो ये बैंगन जो है, बैंगन का फसल आपको नज़र आ जाएगा, लेकिन देख रहे हैं ना, तो यहाँ पे भी जो लोग हैं ना, ये भी एक मशहूर सब्ज़ी है और लोग इसको चुनते नहीं है, और यहाँ पे ये फसल अपने दरख्त में, अपने पौधे में ख़राब हो जाता है। इसकी वजह क्या है, इसकी तीन चार वजूहात हैं। एक तो यहाँ की जो सब्ज़ी हम लोग काश करते हैं या यहाँ के जो बागात हैं ये जो है, एक तो ये कि गवर्नमेंट की तरफ से ये इसके लिए कोई प्रोटेक्शन नहीं है। ये सामने आपको जो बाग नज़र आ रहा है ये आलूचे का बाग है, आलू बुखारे का। तो एक तो गवर्नमेंट की तरफ से कोई प्रोटेक्शन नहीं है, गवर्नमेंट की तरफ से कोई सब्सिडी नहीं है। इसके अलावा यहाँ पे जो है इंडिया की तरफ से जो सब्ज़ियाँ आती है या बाकी ममालिक से जो, या बाकी शहरों से जो सब्ज़ियाँ आती हैं, वो यहाँ पे लोकल मंडियों में हमारे जो लोकल फसल है इसकी जो रेट को गिरा देते हैं। इसकी वजह से लोग फिर क्या करते हैं, तो यहाँ पे फिर लोग सब्ज़ी भी काश्त नहीं करते, बागात भी काश्त नहीं करते, ठीक है। और लोगों का सारा जो धान जो है यहाँ पे टिम्बर की तरफ मुड़ गया है। टिम्बर मतलब ये कि पापलर, ये सफ़ेद है जिसको हम पश्तों में कहते हैं, चिनार कहते हैं इसको, वो लोग काश्त करते हैं। तो ये एक बड़ा नेगेटिव बात है, बड़ी नेगेटिव बात है, और गवर्नमेंट को चाहिए कि हमारे जो इलाके के ज़मींदार भाई है, काश्तकार भाई है, इनके लिए सब्सिडी का कोई प्लानिंग करे, इनके लिए लोकल मंडी में कोई प्रोटेक्शन के लिए कोई इनके लिए इकदाम उठाए जाए, और ताकि यहाँ के जो लोग हैं, ज़मीन इतनी ज़्यादा नहीं है लेकिन जो लोग यहाँ पे काश्त करते हैं, ताकि लोगों का जो है एतमाद अपने फसलों पे पुख्ता हो जाए। और ये जो है फसल, ये सिर्फ यहाँ लोकल मार्केट में इस्तेमाल हो रही है, तो लोकल मार्केट में कितनी कंजम्पशन होगी, लोकल लोग यहाँ पे लोकल देहातों में। मंडी तो ये है कि मंडी में हमारे फसल का कोई पूछता नहीं है, तो इसके लिए इकदाम की ज़रूरत है। और परेस खटक साहब से, नवाज़ शरीफ साहब से एक मतबाना गुजारिश है को इन ज़मींदारों को जो है माशी खुदकशी से बचाए और इनके को इकदाम करें। बाकी जो है ये जो है इनसे बहुत सारे लोगों का रोज़गार वाबस्ता है, बहुत सारे ख़ानदान के जो है रोज़गार वाबस्ता है, बहुत से लोगों की नस्लें यहाँ पे इन ज़मींदारी में लगी है, इस फसल में लगी है। तो ये चाहिए हमें, गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट है। मरगी आप इंग्लिश था सुनी और बाट इंगल हम तरह से इंटरव्यू देने वाला यार, हाँ कर मर गुरी जी, तो तभी उन्होंने सब आसे रेट दे कमजोर है बाजार सिंगे कमजोर से मतलब पंड पर 200-300 रुपए बांधी थी पंड के समर बिंग लेवी वी 20 किलो 25 किलो खुबवी तो से बिंग ले कम मार्केट तोड़ी कम मंडी तोड़ी तारू मंडे था नो 20 किलो मिलने चिकन भी कहना पांच चिकन भी 20-25 किलो यो तकरीबन दा 300-250 दा खबे खले खर्चा ना बराबर है ना बराबर है चरता बराबर है गोसबा के बड़ी की खराबी की नो खा मखौल खबे गोड तो सो चिकन दा बिंगले वाली कर लीजिए तो सो दा शान रेट ना कही तो सो दा बिंगले वाली कर लीजिए बस मु खवे जुमला मजदूरी की नो दा खुदा बाजार खबर है बाजार कमजोर है दा खुदा किस्मत के नो वाली कर जुम तो पता हम खेना सही दा बाजार कमजोरी का ना औदा बाटिंग ना चारी
دم دم غری نو باټینګن تاسو دا شی باټینګن ته لګو دای بار کړه ته وای باټینګن سره ریټن سبا باټینګن نن سبا د دې راټا سره 200 250 پورې پند زی نو پند کې 100 کیلو وی پند کې دا 7-8 کیلو وی باټینګن خره ریټ کې لګا نو مغم تاور منډی ته تاسو وړای آ مغم تاور کو نو دا ریټ باندې د دې ورته دلې یا بنګ لو ریټ باندې ورته دلې یا چې کم دې هم خره ټماټر مو کړی ټماټر ریټ هم کم شي یا ولا بازار پورې خبر انو نو بازار بس سره کیږي تاسو ماته د دې بار کو وای چې دا بازار بس څنګه کیږي بس بازار باندې سره خشي چې کم دکانونو والی اي چې هر څه اخلي زمونږ نه خردان یې اخلي او چې خرتي خګران یې خرتي تاسو دکان ته تم را پکارې چې په خره ټی اخلي په خره ټی خرتي دکان کې بیا لګردان خرتي نو یو ریټ پي بیا بيټي تاسو کوم منډي ته مال وړي کنه او منډي دکانداران چې کم دی بیا منډي نه بیا مال اخلي او منډي نه تاسو نه ډایرک مال اخلي نه نه اي دا منډي وال نه اخلي بیا دکانونو ته وړي بیا دکانونو ته وړي دکانونو دې دکان کې دا پټنګل خطا ته بګران دکان چې اخلي سو نن سبا سره ریټ دی دکان کې جن سبا دا اخلي اخلي 30 30 40 50 کله کلو در کوي او بنګلای چې کم دی بنډي بنډي چې سردا نه نو 40 کې ور کوي اس کلو دکاندار او دکاندار او چې تا نه اخلي بیا ته پسو کې چې ما نه په کلو اخلي تقریبا 5 روپے کلو پرو دی 5 روپے کلو دغه به سم نه دي نو یې سم نه خو سبا کې انسان پدې باندې دومره خواري موږي دومره پکې بنګلې مو کوي دومره پکې فصل وګوري دومره مزدوري خواري وګي کوم بوروزه کې بازار لو خو لګي پیسې او کو سو بیخي بس ان دون چې بیخي کار نه کوي نو تاسو خو به دا غونډوي به نه نو باټینګ تاسو به نه غونډوي نو بس دا مو سفر ټول کړی بس اوس پکې وګوري مال پکې نشته واکې دا خو یو نیم دی واکې دا تاسو چې کوم غونډ کړی ریټ خو خله تاسو وایې کنه اوس ریټ خله کوم غا سفر کړی دا لګ بيماري په لګېدلې و دا تقریبا 100 میاشتې پورې دا فصل ورکې دا باټینګ دا خو تقریبا 15 شپږ میاشتې پورې ورکې 15 شپږ میاشتې پورې ها او دغه بنګلای سمه ټیم پورې فصل ورکې دام دغه 15 شپږ پورې ورکې پینوش پکو میچ پر ور کوي صحیح ده دا بنګلې به تاسو خپل ریټو برابر کی کنه یار خپل دغه هکړیا پر مزدوري ور سی کړی دي ها او بندا سنده سے ولاړی ده ها اوندا سی خپل بازار به ډیر کمزور هم دغه واجا دا تاسو پنجاب ته ولنه لګی پنجاب ته نو مال لګ دی کنه چې چاره مال ډیر خو بیا مال ته لګ نه نه چې تاسو فرض کړئ مال دی ته یو سی فرض کړئ کسان سره مرګری شي وای بیا پنجاب ته مختلف علاقو ته یو سی اته خو بیا ریټ به خملاوی کنه الته به خملاوی خو لګا دا دلته نو سوکو زینه کنه صحیح ده کنه باټینګن په دې علاقې دومره باټینګن او دومره سبزی را او نزی کنه دلته نه چې مزدات لې ټول یو پکې مال چولو خمایدار بار ته بس که سوکښه نه چې دلته فصلونه راغون کې بیا ګاډي ډک کې بخوا ولي کې نه تاسو کوم سره مرګانو مزدو والا شتا ای بالو چم دلته نه وړه صحیح ده او دا موړي خو سنوړي اوس نوړي او اوس نوړي صحیح ده خو زم دا دکانونو والا منډه کې مال والی هم دغه کې وړي ګاډو کې وړي با صحیح ده خو تاسو کوم کلی تاسو زه را فاضل کورونو مدي بخامخ کورونو فاضل دا مخامخ کورونو تاسو نوم سره محمد اسماعیل او والد صاحب نوم دي حاجی ګل فراز خان تاسو دا غیز وی ګل فراز جی صاحب وی تاسو بالکل والد صاحب خونه سبا پټی ته نه راځي والد صاحب راغلی اوس راغلی اوس نو مخ کې لاړو سا چکر یو والو نو هپې جنې کرا مزدا امیر صاحب مې پېژاندو دا امیر صاحب چې کوم دې دا ما روړ دې ها او کرا بس بیا وتا سم پېژنه ما نور بس مې